बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पहली दस्तक और मैं हूँ सुमेरा सलीम। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं बहुत ही अहम मौजू है, क्योंकि पाकिस्तान जिस तरह से तरक्की कर रहा है, बल्कि पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया जिस तरह से तरक्की करती जा रही है, इस तरह हर चीज़ में जिद्दत आती जा रही है, लेकिन लोगों के मसाइल भी बढ़ते जा रहे हैं। आज हम जिस बारे में बात कर रहे हैं वो है नफ्सियात। नफ्सियात का ताल्लुक़ हर इंसान के साथ है कि ज़हनी उसको काफ़ी ज़्यादा मसाइल पेश आते हैं, लेकिन हम उनको इग्नोर करते जाते हैं। हर शख्स जो कि अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ है, एक हाउसवाइफ जो कि घर में है, एक बच्चा जो कि स्कूल जा रहा है, एक शख्स जो जॉब कर रहा है, हर इंसान को कहीं ना कहीं ऐसे मसाइल पेश आते हैं जिसकी वजह से वो डिप्रेशन, ज़हनी तनाव का शिकार होता है। लेकिन इन तमाम पहलुओं में उसको कहीं ना कहीं पहली दस्तक होती है। वो पहली दस्तक इस चीज़ की निशानदही करती है कि वो इस तरह के मामलात को देखने जा रहा है, लेकिन हम उस पहली दस्तक को अवॉइड कर देते हैं। पाकिस्तान में पहले ये कहा जाता था, लोगों को टोंट किया जाता था, ये साइको है, साइको है। हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि इस साइकोलॉजी की वजह से, ये जो हम कहते हैं ज़हनी नफ्सियात, इसकी वजह से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सुसाइड कर लेते हैं। पाकिस्तान में क्या, इंडिया में काफ़ी ऐसे एक्टर देखने में आए जिन्होंने ख़ुद ही अपनी जान ले ली, ख़ुदकुशी कर ली। आखिर ऐसी क्या वजूहात रही होंगी, उनको कहाँ पहली दस्तक हुई थी? क्योंकि डिप्रेशन और ज़हनी तनाव जब होता है तो इसको छोटे छोटे सिम्टम्स जो है नज़र आना शुरू होते हैं, लेकिन हम उनको अवॉइड कर देते हैं, जिसकी वजह से ये जो तनाव है इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि हम अपनी जान भी ले लेते हैं। पाकिस्तान में पहले थोड़ा रिवाज कम था, लेकिन हॉस्पिटल्स की बात करें तो साइकोलॉजिस्ट और साइकाइट्रिस्ट नहीं होते थे, लेकिन अब कुछ हॉस्पिटल में आ रहे हैं। अगले हम एपिसोड में इस चीज़ पे भी डिस्कस करेंगे कि अक्सर लोग कहते हैं कि अगर कोई शख्स जिसके साथ कोई साइकोलॉजिकल इशू है तो वो साइकाइट्रिस्ट के पास जाएगी या साइकोलॉजिस्ट के पास। तो ये भी हम चीज़ें डिस्कस करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। लेकिन आज हम जिस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि वो जो ज़हनी तनाव पेश आया, उसकी पहली दस्तक आपको कहाँ पे हुई, आपने उस पहली दस्तक को कैसे सुना था, आपने नहीं सुना, और उसके बाद हालात इस हद तक पहुँच जाते हैं कि आप अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं और आप कुछ लोग ख़ुदकुशी भी कर लेते हैं। हमारे सराउंडेड ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा हंसते हैं। तो आपने कभी जानने की कोशिश की कि उनके ऐसे बहुत ज़्यादा, अक्सर वो अपनी हंसी के पीछे अपना दर्द छुपाते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग जो बिल्कुल खामोश रहते हैं, उनकी खामोशी की वजह क्या है? कुछ लोग चिड़चिड़ा हो जाते हैं, चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। कुछ लोग बहुत जल्दी रोना शुरू कर देते हैं, कुछ हाइपर हो जाते हैं, अपनी चीज़ें फेंकना या इस तरह के काम करते हैं। तो आखिर ये क्या वजूहात थी? ये तमाम सिम्टम्स हैं कि वो शख्स डिप्रेशन, ज़हनी तनाव का शिकार है। उसको ऐसे वक्त में एक फैमिली मेम्बर की ज़रूरत है। हमारे फ्रेंड सर्कल में ऐसे बहुत सारे लोग हो सकते हैं। तो आप लोगों ने देखना है, सबसे पहले तो आपने ख़ुद जज करना है कि आपको पहली दस्तक कहाँ पे हुई है। हम लोग अपनी प्रोफेशनल लाइफ में इतना ज़्यादा बिज़ी हो जाते हैं कि हम अपने आप को टाइम नहीं दे सकते। उसमें क्या होता है, इसको हम बहुत लाइट लेते हैं, लेकिन आखिर में वो इतना ज़्यादा बीमारी बढ़ जाती है कि मौत का सबब बनती है। आपने अपनी पहली दस्तक को पहचानना है कि आपको पहली दस्तक हो रही है। आप डॉक्टर से रुजू करें। एक साइकोलॉजिस्ट जो है उसका एक सेशन होता है जिसमें काउंसलिंग करते हैं। वो एक काउंसलिंग का जो ड्यूरेशन होता है वो 20 to 30 मिनट का होता है, जिसमें आप एक साइकोलॉजिस्ट के पास या साइकाइट्रिस्ट के पास जाते हैं। आप कभी शुरू में जब आपको सिम्टम्स होते हैं, अगर आपको कोई भी ज़हनी तनाव या इस तरह का कोई सिम्टम हो रहा है, आप डॉक्टर के पास जाएँ और उसमें आप काउंसलिंग करेगा डॉक्टर आपकी। लेकिन कभी कभी कुछ केसेस ऐसे भी देखने के लिए आते हैं कि उनमें उनका ज़हनी तनाव इस हद तक बढ़ जाता है कि उनको बहुत ज़्यादा काउंसलिंग की ज़रूरत होती है, फिर वो मेडिसिन पे भी आ जाते हैं। लेकिन इन सब की वजूहात ये होती है कि पाकिस्तान में अगर हम बात करें, जितनी ज़्यादा महंगाई बढ़ रही है, हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट की फ़ीस कि पर सेशन के हिसाब से वो चार्ज करते हैं। तो इतनी ज़्यादा महंगाई होने के बाद अक्सर लोग क्या करते हैं, पैसे बचाने के लिए, नहीं हम लोग ठीक है, हम नॉर्मल हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगियों को महफूज रखें, अपने बारे में सोचने की हमें ज़रूरत है। आज हम बात करेंगे ज़हनी मसाइल। आजकल ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कह तो देते हैं कि आप माहिरीन के पास चले जाएं, लेकिन उस माहिरीन के पास जाने के बाद क्या होता है कि आप, अक्सर लोगों के पास पैसे नहीं हो सकते। बड़े, अगर हम कहें अपर क्लास, जो एलीट क्लास है, अक्सर वो साइकोलॉजी, साइकाइट्रिस्ट को प्रेफर कर देती है। बट जो थोड़ी लोअर है, उनको तो ये चीज़ें समझ भी नहीं आती
کتنے ڈپریشن کی وجہ سے لوگ سوسائڈ کر دیتے ہیں. تو ہمیں آج کی جو ایپیسوڈ تھی اس میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں کہاں ہمیں یہ سمٹمز محسوس ہو رہے ہیں. ایک بچہ جب اسکول جاتا ہے تو اکثر ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے فرسٹ گریڈ لینا ہے, آپ نے ٹاپ کرنا ہے. آپ بچے کو اتنا پریشرائز کر دیتے ہیں کہ وہ اتنا سوچنے کا شروع کر دیتا ہے. ہر انسان کا مائنڈ سیٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے, ہر بچے کی سائیکی ڈفرینٹ ہے, اس کو اس حساب سے ڈیل کیا جاتا ہے کہ بچے کی اسکلس بہت ضروری ہیں. آپ بچوں کو اتنا زیادہ پریشرائز کر دیتے ہیں کہ بچے چڑچڑا رہنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ مدر ان کو جہاں پہ پہلا ان کو یہ سمٹمز شو ہوں کہ ان کا بچہ چڑچڑا ہو رہا ہے, ضدی ہو رہا ہے, تو ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں یہ مسائل پیش آ رہے ہیں. آپ اپنے بچے کو سمجھیں, اس کو وقت دیجیے تاکہ وہ اپنے ایک بہتر معاشرے میں ایک بہتر معاشرہ تشکیل کر سکے, کیونکہ آج کے جو بچے ہیں کل انہیں ایک بہتر معاشرہ تشکیل دینا ہے. اسی طرح زندگی کے مختلف پہلوؤں میں لوگ ہمیشہ کرٹیسائز کرتے ہیں. فار ایگزامپل ہم آ جاتے ہیں ہمارے ادھر ڈسکرمنیشن بہت زیادہ ہے, ان سینس کہ اگر ہم بات کریں کہ کسی کو اس طرح سے کہا جاتا ہے کہ کوئی بہت موٹا ہے, کوئی بہت چھوٹا ہے, کسی کے ہائٹ کو لے کے کیا جاتا ہے, تو کہیں نہ کہیں ہم اسے احساس سے کمتری کا شکار بناتے ہیں. وہ کہیں نہ کہیں پہلی دستک ہوتی ہے ہمیں کہ وہ ایک انسان گھر آ کے سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ فلاں شخص نے مجھے ایسا کہا. پہلی بات تو کہ آپ خود بھی پازیٹیو رہیے اور دوسروں کے بارے میں سوچیے کہ کسی کو اتنا زیادہ ڈپریس مت کیجیے کہ اگلا انسان اتنا زیادہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے, کیونکہ یہ جو نفسیات سے متعلق مسائل ہیں ہم سب کو زندگی میں اس طرح پیش آتے ہیں اور ان کو فیس کرتے ہیں, جس کے بعد یہ اتنے زیادہ خطرناک شکل اختیار کر جاتے ہیں کہ ہمیں سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا پڑے یا کچھ اس طرح کے معاملات. ان تمام مسائل کے حوالے سے بات کرنے کا آج یہ مقصد تھا. ہم اس میں ڈفرینٹ ایپیسوڈ لے کے آئیں گے کہ جہاں پہ ہمارے پاس سائیکالوجسٹ بھی ہوں گے, سائیکیٹرسٹ بھی ہوں گے, اور ڈفرینٹ قسم کی جو کیسز ہیں ان کو بھی ڈسکس کریں گے بیماری کے حوالے سے. لیکن آج اس کو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں پازیٹیو رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہم اپنے آپ کو سوچیں اور ہمارے آس پاس جو لوگ ہیں ایون کہ اپنے بارے میں سوچئے. آپ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو پیدا کیا ہے, تو ہر انسان کو پیدا کرنے کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کچھ نہ کچھ ایسی خصوصیات, ایسی صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہوتا ہے. تو اپنے اندر صلاحیتوں کو کوشش کرنا ہے کہ اس کو تلاش کرنا ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں ذہنی تناؤ دیکھنے میں آتا ہے تو اس میں احساس کمتری آ جاتی ہے کہ فلاں ہم سے بہت زیادہ سپیریئر ہے. ہر انسان ایکول ہے, اللہ تعالیٰ نے سب کو کسی نہ کسی صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ ہماری صلاحیت دوسرے سے مختلف ہو. تو ہم انہی ٹاپکس پر بات کریں گے, اور آج کا پروگرام جو ہے اس کا مقصد یہ تھا, آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کو بھی اس طرح کے کئی چیزیں ہوں گی جو آپ لوگ اپنی زندگی میں فیس کر رہے ہوں گے. آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کو وہ پہلی دستک ہو رہی ہے, کیا آپ بہت زیادہ اکیلے رہنے لگے ہیں یا اپنے بہت زیادہ سوچنے لگے ہیں, تو یہ ذہنی تناؤ یا ان سب کی طرف لے سکتا ہے, آپ کو ڈپریشن کی طرف لے جائے گا. تو آپ نے اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ اپنے آپ کو وقت دیجیے. آپ کو جو پہلی دستک ہوئی ہے آپ اس کو پہچانیے, کوشش کریں کہ آپ پازیٹیو ماحول میں رہیے, اور اگر آپ کو کوئی سمٹمز شو ہو رہے ہیں تو آپ جو ہے ماہر نفسیات کے پاس جائیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سب سے پہلے اپنے آپ کو جو ہے بدلنے کی ضرورت ہے. اکثر ایسے لوگ جو ہے نہیں جا سکتے ماہر نفسیات کے پاس, تو ان کے لیے یہ ہے کہ اپنے ماحول کو چینج کیجیے. آپ کو پہلی دستک ہو رہی ہے تو آپ سمجھیں وہ انوائرمنٹ جو آپ کو ٹاکسک ہو رہا ہے, وہ جگہ جو آپ کو بہت زیادہ سوچنے پہ مجبور کر رہی ہے, تو آپ اپنے بارے میں سوچیے, ایک سٹیپ پیچھے لے لیجیے. ناظرین, امید ہے آپ کو آج کا پروگرام میرا پسند آیا ہوگا, جو کہ صرف ایک ابتدا تھی. آج کا ہمارا موضوع تھا کیونکہ معاشرے میں آج کل یہ بہت زیادہ پھیلتے جا رہے ہیں کہ ہر انسان جو ہے اس کو اس طرح کے ڈپریشن سب معاملات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو اپنے بارے میں سوچئے, اور جو لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں ان کے بارے میں سوچئے. ناظرین, مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.